नॉलेज द वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, दुनिया में मौजूद हर मुल्क के अपने अपने कवानीन होते हैं और पूरी दुनिया अपने कवानीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का कहती है। लेकिन बाज़ दफ़ा ये कवानीन ऐसे अजीब हो सकते हैं कि शायद आप जानकर हैरान और दंग रह जाएंगे। आज की इस वीडियो में हम पूरी दुनिया के कवानीन में से कुछ अजीब व गरीब कवानीन की बात करेंगे जो हमारे लिए अजीब हो सकते हैं, लेकिन उनके लिए एक आम सी बात है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास हैं कि अगर अब तक आपने हमारा चैनल नॉलेज द वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो का आपको पता चलता रहे। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें। नंबर 10, डाइंग इज़ नॉट अलाउड, यानी मरना मना है। जी हाँ दोस्तों, आपने ठीक सुना और समझा, यानी मरने पर पाबंदी है। ये नॉर्वे के इलाके स्विलबार्ड में मौजूद है, जिसकी ख़ास बात यह है कि दुनिया के एक कोने पर वाक़या है। आप यहाँ रोशन रातें और रोशन दिन का नज़ारा कर सकते हैं, यानी यहाँ ऐसी रातें भी आती हैं जो 6 माह तक रहती हैं। और यहाँ की सबसे अजीब बात यह है कि आपको यहाँ मरने की इजाज़त नहीं दी जाती। अगर आप गलती से भी बीमार हो जाते हैं और आप मरने के करीब हैं तो आपको उस इलाके से फ़ौरन निकाल दिया जाता है और किसी और इलाके में भेज दिया जाता है। लेकिन फिर भी अगर किसी की मौत यहाँ हो जाती है तो उसकी लाश को किसी दूसरे इलाके में भेज दिया जाता है। यहाँ के कब्रिस्तान में आखिरी मुर्दा 1950 में दफनाया गया था, क्योंकि यहाँ के सर्द मौसम की वजह से लाशें ज़मीन में खल नहीं हो रही थीं, बल्कि असल हालत में ही बरकरार रहती थीं। लेकिन असल वजह ये नहीं थी, बल्कि असल वजह कोई और ही थी। सन 1918 में स्पेनिश फ्लू नामी एक वायरस पूरे खित्ते में फैला जो कई लाख लोगों की जान ले गया। इस इलाके में भी कई लोगों को दफनाया गया, लेकिन सख्त सर्दी की वजह से लाशें डीकम्पोज नहीं हो रही थीं, इसलिए उनमें स्पेनिश फ्लू नामी वायरस अभी भी ज़िंदा था। इसलिए 1950 में कानून पास किया गया कि आज के बाद यहाँ किसी को भी नहीं दफनाया जाएगा। नंबर 9, नो बाथरूम आफ्टर 10 PM। दोस्तों, अगर आपको मना कर दिया जाए कि आप 10 बजे के बाद से सुबह 9 बजे तक बाथरूम का इस्तेमाल नहीं कर सकते तो आपको कैसा लगेगा? यकीनन अच्छा तो नहीं लगेगा, क्योंकि आपको मालूम है कि आप बाथ का इस्तेमाल नहीं कर सकते। दोस्तों, स्विट्ज़रलैंड में तमाम अपार्टमेंट्स बिल्डिंग्स में ये कानून लागू है कि वहाँ रात 10 बजे के बाद बाथरूम का इस्तेमाल नहीं कर सकते। वजह ये होती है कि पानी का इस्तेमाल करने के दौरान पानी की आवाज़ या आप नहा रहे हैं तो उसकी आवाज़ आपके हमसायों को जा सकती है और हो सकता है कि वो उस वक्त सोने लगे हों या सो चुके हों, तो पानी की आवाज़ उनको डिस्टर्ब कर सकती है। ये देखते हुए स्विट्ज़रलैंड में अब तमाम अपार्टमेंट बिल्डिंग्स में ये कानून लागू कर दिया गया है। नंबर 8, चेंजिंग लाइट बल्ब। दोस्तों, अगर हम में से कोई घर के काम ना करे तो उसको काफ़ी डांट सुननी पड़ सकती है, और ख़ासकर अगर हमको घर का बल्ब तब्दील करना ना आता हो तो हमारा बहुत मजाक उड़ाएंगे। लेकिन ऑस्ट्रेलिया की रियासत विक्टोरिया में आप अपने ही घर का बल्ब तब्दील करते हुए पकड़े गए तो आपको अच्छा खासा जुर्माना देना पड़ सकता है, क्योंकि विक्टोरिया में बल्ब तब्दील करने की इजाज़त सिर्फ उसको है जिसके पास इलेक्ट्रिशियन का डिप्लोमा मौजूद है, और ये कानून लोगों को बिजली से झटका लगने से बचाने के लिए बनाया गया था। तो दोस्तों, सोचिए, अगर ये कानून पाकिस्तान में लागू हो जाए तो क्या होगा? अपनी राय का इजहार कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। नंबर 7, बीइंग फैट। दोस्तों, जापान ऐसा मुल्क है जहाँ के सोमो पहलवान पूरी दुनिया में मशहूर हैं, पर आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि जापान में मोटा होने पर पाबंदी है। अगर आपकी कमर का साइज़ मुकर्रर हद से ज़्यादा है
تو آپ کو اس کا جرمانہ تب تک بھرنا پڑ سکتا ہے جب تک قانون میں مقررہ کردہ حد سے کم نہ ہو جائے۔ جاپانی قانون کے مطابق 40 سال سے زیادہ کے مردوں کی کمر 33.5 انچ ہونی چاہیے، جبکہ خواتین کی کمر 35.4 انچ سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ قانون اپریل 2018 میں لاگو کیا گیا تھا اور اس قانون کے مطابق تمام ملازمین کو اپنی کمپنی کے ڈاکٹر سے ہر سال معائنہ کروانا ہوتا ہے۔ دوستو، آپ کو یہ قانون کیسا لگا؟ کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ نمبر 6، اسٹاپنگ ویڈنگ۔ دوستو، فلموں میں ہمیں بہت زیادہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ دلہا دلہن کی شادی ہو رہی ہے، کوئی ولن یا ہیرو آیا اور شادی رکوا دی، وجہ کوئی بھی ہو۔ لیکن اگر آپ ساؤتھ آسٹریلیا میں موجود ہیں تو آپ قانوناً ایسا نہیں کر سکتے، یعنی آپ شادی کو نہیں رکوا سکتے، چاہے آپ کوئی بھی ہیں۔ آسٹریلیا کے قانون کے مطابق کوئی بھی کسی شادی یا جنازے کو روکے تو اس کو $10,000 کا جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ دوستو، اگر یہی قانون پاکستان میں لاگو ہو جائے تو کیا ہوگا؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں۔ نمبر 5، اسٹاپنگ دا کار آن روڈ۔ دوستو، جرمنی دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں بہت آگے ہے اور اس کی سڑکیں اتنی ہی خوبصورت اور قانون بھی اتنے ہی سخت ہیں، یہاں تک کہ یہاں کی سڑکوں میں ایک خاص لائن ہوتی ہے جہاں ایمرجنسی کی صورت میں گاڑی روک سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کسی موٹر وے پر پیٹرول ختم ہونے یا کسی وجہ سے رکتے ہیں تو آپ کو جرمانہ ادا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جی ہاں، چاہے آپ کا پیٹرول بھی ختم ہو جائے، آپ کو جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ اس کی وجہ صاف ہے کہ اتنی شدید تیز ٹریفک میں اگر پیٹرول ختم ہونے کی وجہ سے گاڑی رک جاتی ہے تو بہت بڑا حادثہ بھی ہو سکتا ہے۔ دوستو، اگر یہ قانون پاکستان میں لاگو ہو جائے تو ہر گاڑی رکھنے والے کو زندگی میں ایک مرتبہ تو جرمانہ ضرور ادا کرنا ہوگا۔ نمبر 4، پلینگ ود سنو بالز۔ دوستو، دنیا میں کہیں بھی برف باری ہو رہی ہو تو آپ وہاں برف سے کھیلنا ضرور پسند کریں گے، یہاں تک کہ بچے تو اس سے خوب لطف اندوز ہوں گے۔ دوستو، دنیا میں ایک ایسی جگہ بھی ہے جہاں برف باری تو ہوتی ہے لیکن برف سے کھیلنے پر قانونی طور پر پابندی ہے۔ دوستو، امریکہ کے شہر سیمرس ان کولوراڈو میں برف کے ساتھ کھیلنے پر مکمل طور پر پابندی ہے، اور یہ پابندی کتنی پرانی اور کیوں لگائی گئی یہ تو وہاں رہنے والوں کو بھی نہیں پتا تھا، جب تک ایک بچہ جس کی عمر صرف 9 سال تھی سامنے کھڑا ہوا اور اپنے دوستوں کو اکٹھا کیا اور اس کے خلاف احتجاج شروع کر دیا۔ اس 9 سالہ بچے نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر ایک پریزنٹیشن تیار کی اور شہر کے میئر کے سامنے پیش ہوا اور ثابت کیا کہ برف میں کھیلنے سے کوئی نقصان نہیں ہوتا اور ہمارا بچے ہونے کی وجہ سے یہ حق حاصل ہے کہ ہمیں کھیلنے کا موقع دیا جائے۔ میئر نے اس کی بات سنی اور آخرکار یہ بین ختم کر دیا گیا۔ نمبر 3، ٹیکنگ فوٹوز از ناٹ الاؤڈ۔ دوستو، آپ کے سامنے دنیا کی خوبصورت ترین جگہ ہو اور آپ ان خوبصورت نظاروں میں جھوم رہے ہوں تو آپ کا دل ضرور کرے گا کہ آپ کو تصویر وغیرہ بنا لیں اور اس یادگار موقع کو اپنے پاس قید کر لیں۔ لیکن آپ کو کیسا لگے گا کہ آپ کو کہا جائے کہ فوٹو لینا منع ہے، یعنی یہاں تصویر بنانے پر پابندی ہے۔ جی ہاں دوستو، سوئٹزرلینڈ کا خوبصورت گاؤں بیگن ایک ایسا علاقہ ہے جہاں تصویر بنانے پر مکمل طور پر پابندی ہے۔ یہاں آپ صرف اپنی شادی کے موقع پر ہی تصویر بنا سکتے ہیں۔ نمبر 2، نو جمپنگ۔ دوستو، کیا کبھی آپ میں سے کسی کو خیال آیا کہ وہ کسی بلڈنگ سے چھلانگ لگا دے؟ یقیناً کوئی ایسا سوچے گا بھی نہیں، پر نیو یارک کی اتھارٹی کچھ زیادہ ہی سخت ہے۔ نیو یارک کے قانون کے مطابق اگر کوئی شخص کسی بلڈنگ سے چھلانگ لگاتا ہے تو اسے سزائے موت ہوگی، اس میں اسکائی ڈالر شامل نہیں۔ اس کا مطلب اگر کوئی پیراشوٹ کے بغیر جمپ کرے گا تو اس کو سزائے موت ہوگی۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا کوئی کسی بلڈنگ سے جمپ کرنے کے بعد سزا کے لیے زندہ بچے گا؟ نیو یارک کے اس قانون پر تو ان کو 21 توپوں کی سلامی دینی چاہیے۔ اپنے شہریوں کا اتنا خیال کوئی اور بالکل بھی نہیں رکھ سکتا۔
नंबर 1, नो बर्पिंग। दोस्तों, नेब्रास्का अमेरिका का एक एरिया है जिसमें बहुत ही अजीब कानून पाए जाते हैं, जिनमें एक ये है कि कोई भी चर्च वगैरह में डकार कोई नहीं मार सकता। अगर कोई चर्च में ऐसा करता है तो उसे जुर्माना अदा करना पड़ सकता है और हो सकता है कि आपको जेल में भी कुछ टाइम गुजारना पड़े। उसके अलावा आपको छींक मारने की भी इजाज़त नहीं है। ये कानून तो एलियंस ने ही बनाया होगा, क्योंकि छींक एक कुदरती अमल है। उसके अलावा नेब्रास्का में व्हेल को पकड़ने पर पाबंदी है। ये वैसे तो एक अच्छा अमल है, लेकिन नॉनसेंस और अजीब इसलिए है क्योंकि नेब्रास्का एक लैंडलॉक्ड जगह है और इसका दूर दूर तक समंदर से कोई लेना देना नहीं। शायद इन्होंने सोचा होगा कि क्या पता आने वाले वक्तों में व्हेल्स ज़मीन पर चलना शुरू कर देंगी, तो अभी से कानून बना दिया जाए। दोस्तों, आपको आज की हमारी ये वीडियो कैसी लगी? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।